अपनी औकात मत भूलो सुमेरा। तुम क्या समझती हो मेरे घर की रोटियों पर पलकर तुम मेरे दिल पर राज करोगी? मैं दानिश हूँ और मेरे सीने में दिल नहीं, एक बेवफा की लाश दफन है। वहाँ तुम्हारी इस सस्ती मासूमियत और बचपने के लिए कोई जगह नहीं है। तुम सिर्फ एक बोझ हो, एक एहसान हो जो मेरे मरहूम बाप मेरे सर पर बांध गए हैं। मेरी बर्दाश्त की भी एक हद है। खामोशी से मेरी पसंद के लड़के से शादी करो और दफ़ा हो जाओ मेरे घर से, वरना ये दरवाज़ा खुला है, इसी वक्त निकल जाओ और मेरी जान छोड़ो। वह सर झुकाए बड़ी महवियत से चचा जान की सूरत देख रही थी। रात बेहद सर्द और तारीक थी। आसमान पर स्याह बादलों के काफले रमा दमा थे। उसे हमेशा ऐसी रातों से खौफ आता था, लेकिन आज उसे किसी बात की फिक्र ना थी। फिक्र थी तो अपने प्यारे चचा जान की, जो उसकी नज़रों के सामने आहिस्ता आहिस्ता मौत के खौफनाक वादी की तरफ गामजन थे। ये चचा जान ही थे जिन्होंने वालिदैन की हादसाती मौत के बाद उसे अपने कलेजे से लगा कर रखा था, और माँ बाप की मोहब्बत और शफकत का मज़ा उसने इन्हीं के बेपनाह प्यार में चखा था। लेकिन अब अनदेखे हाथ उससे ये सहारा भी छीन रहे थे। उसकी आंखों में आंसू छलक आए और बेअख्तियार वो अपने शफीक चचा के सीने पर सर रख कर रो पड़ी। बीवी परेशान मत हो, ऊपर वाले से दुआ करो। नर्स ने उसका कंधा थपथपाया और इंजेक्शन तैयार करने लगी। नर्स को भी इस मासूम प्यारी सी लड़की से बहुत हमदर्दी थी, जो कई दिन से शबो रोज़ मरीज की देखभाल में मसरूफ़ थी। डॉक्टरों से मिन्नतें खुशामदे कर रही थी, नर्सों से इल्तिजाएं कर रही थी कि वो किसी तरह उसके चचा को बचा लें। अपनी अपनी कोशिश तो सभी कर रहे थे, लेकिन फैसला तो उसके हाथ में था जिसने ज़िंदगी देने और लेने का हक़ को अख्तियार अपने पास रखा है। और वो रब्बुल इज़्ज़त के हजूर में सजदारेज होकर ढेरों दुआएं मांग दी। इस मुसीबत की घड़ी में वो कितनी तन्हा थी। चचा जान के इकलौते फर्जंद दानिश भी इन दिनों मुल्क से बाहर गए हुए थे। उसे रह रहकर दानिश पर गुस्सा आ रहा था, जिन्होंने इतने अरसे में भूल कर भी कभी घर वालों की खैर खबर नहीं ली थी। और घर भी था ही कौन, सिर्फ चचा जान और मुलाजिम। वो तो अच्छा हुआ कि इम्तिहानात ख़त्म होने के सबब वो हॉस्टल से घर आ गई थी, वरना शायद इन्हें मुलाजमों के रहमो करम पर ही रहना पड़ता। दमा का इतना शदीद दौरा पड़ा था कि वो घबरा ही गई थी। फ़ौरन ही इन्हें कार में डालकर अस्पताल ले आई और यहाँ इनका फौरी इलाज हो गया। ऑक्सीजन तो अब तक नहीं हटाई गई थी। सांस बेतरतीब और उखड़ी उखड़ी चल रही थी। बुखार भी हो गया था। उसने चचा जान की डायरी से फ़ोन नंबर देखकर कई जगह फ़ोन किया, लेकिन दानिश नहीं मिले। अब ऐसी भी लापरवाही किस काम की? घर में कुछ भी हो जाए, इन्हें आगाह करना नामुमकिन हो। दानिश कोई कम उम्र नासमझ लड़का नहीं था। 30 बरस के बुर्दबार और संजीदा इंसान था। इतनी गैर जिम्मेदारी का सबूत देना बहुत नामुनासिब बात थी। उसे ये खौफ भी परेशान करा था, अगर इनकी गैर मौजूदगी में चचा जान को खुदा ना करे कुछ हो गया तो इन्हें वो क्या जवाब देगी। इस वक्त वो अपनी लापरवाही भूल कर उसको मोर्द इल्ज़ाम ठहराएंगे। बीबी आप ज़रा देर आराम करें। नर्स ने उसे सहारा देकर उठाया तो वो दिल गिरफ्ता सी कमरे से बाहर निकल आई और बरामदे में पड़ी हुई कुर्सी पर गिर गई। तभी उसकी नज़र दानिश पर पड़ी। वो तेज़ कदमों से इसी की तरफ आ रहे थे। उसने बेसाख्ता दौड़ लगाई और बेअख्तियार उनसे लिपट गई। सुमेरा, सिमी, अबू कैसे हैं? उसने रोते रोते ही हाथ से कमरे की तरफ इशारा किया। उन्होंने आयशा से आवाज़ दी, अब्बू अब्बू साहिब मरीज़ दवाओं के ज़ेरे असर हैं, आप हौसला रखें, अब वो बेहतर हैं। नर्स ने इन्हें तसल्ली दी और वो परेशान, मुज़रिब और उलझे उलझे से बाप की सूरत देखते रहे, फिर पीछे मुड़े। कब से तबीयत ख़राब है अब्बू की? उन्होंने आयशा से सुमेरा से पूछा। 4 दिन से। मैंने आपको इत्तला देने की बहुत कोशिश की, सुमेरा ने रुंधी हुई आवाज़ में बताया। उस पर तो ये 4 दिन 4 सदियां बनकर गुजरे थे। जैसे ही मुझे पता चला मैं पहली फ़्लाइट पकड़कर आ गया। वो कुर्सी पर नढाल से बैठ गए। सुमेरा ने इन्हें पानी का गिलास थमा दिया, जिसे वो एक ही सांस में ख़त्म कर गए। सुमेरा जानती थी कि वो भूखे हैं। पूछने लगी, मैं आपके लिए खाने के वास्ते कुछ ले आऊँ कैंटीन से? नहीं शुक्रिया। बाप की हालत देखकर उनका दिल रो रहा था। सुमेरा ने फ्लास्क से कॉफ़ी मग में डाली, चंद बिस्किट प्लेट में रखे और इनके सामने स्टूल पर रखकर दोनों चीज़ें पेश की। दानिश भी शायद बहुत भूखे थे। खामोशी से कॉफ़ी के घूंट लेने लगे। 2-1 बिस्किट भी खाए। सुमेरा खामोश होकर बाहर निकल आई। उसे वहाँ ठहरा नहीं जा रहा था। दानिश के आने के तीसरे दिन वो शफीक हस्ती मालिक हकीकी से जा मिली। सुमेरा का रोते रोते बुरा हाल था। दानिश उसे क्या तसल्ली देते, गम से इनका हाल भी दुगुर्गू था। लेकिन वो मर्द थे, ज़ब्त से काम ले रहे थे। वो भी इस दुनिया में तन्हा रह गए थे। इनका भी सुमेरा के सिवा कोई अजीज़ नहीं था। हमदर्द, दोस्त, अकारिब, पड़ोसी मिलने जुलने वाले इन दोनों को तसल्ली दलासा देकर जा चुके थे। लेकिन ये गम ऐसा नहीं था जो किसी के 2 बोलों से हल्का हो जाता। वो अपने कमरे में बंद रहती, किसी को खाने पीने का होश नहीं था। वफादार मुलाजिम ज़बरदस्ती कुछ खिला पिला देते थे।
ورنہ خواہش کس کو تھی؟ سمیرا، دانش نے دروازے کے پاس آ کر آواز دی۔ اس نے سر اٹھا کر انہیں دیکھا اور دوپٹہ برابر کر کے سنبھل گئی۔ وہ اندر آئے، چاروں طرف ایک دائرانہ نظر ڈالی اور اس کے سامنے ایک کرسی پر بیٹھ گئے۔ کچھ دیر خاموش رہے، پھر بولے، کریم بابا کہہ رہے تھے کہ تم نے کھانا پینا چھوڑ دیا ہے، ایسا کب تک چلے گا؟ سمی، میں جان بوجھ کر تو نہیں کرتی، بس بھوک نہیں لگتی، میں سمجھتا ہوں، لیکن اس طرح تو تم بیمار پڑ جاؤ گی، خود کو سنبھالو۔ انہوں نے سمجھایا۔ میں آ جاؤں گی صاحب جی۔ کریم بابا نے اجازت مانگی۔ آ جائیں بابا۔ دانش نے دھیرے سے کہا۔ کریم بابا کھانے کی ٹرے لیے ہوئے اندر آئے اور چھوٹی میز پر رکھ دی۔ بابا واپس چلے گئے اور سمیرا، کھانا کھا لو۔ دانش نے پلیٹیں سیدھی کی۔ سمیرا نے باتھ روم میں جا کر منہ ہاتھ دھویا اور واپس آ کر ان کے سامنے بیٹھ گئی۔ دانش نے ایک پلیٹ میں سالن اور کباب نکال کر اس کے سامنے رکھا۔ وہ چھوٹے چھوٹے لقمے لینے لگی۔ دانش بھی شاید اس کی خاطر کھا رہے تھے۔ جلدی ہی سمیرا نے ہاتھ کھینچ لیا۔ دانش نے بھی اصرار نہیں کیا۔ کریم بابا کافی دے گئے تھے۔ کافی کے گھونٹ لیتے ہوئے دانش کسی سوچ میں گم تھے۔ سمیرا نے انہیں مخاطب کرنے کی کوشش نہیں کی۔ وہ خود ہی بولے، اب تم نے اپنے بارے میں کیا سوچا ہے سمیرا؟ میرا مطلب ہے آگے پڑھنے کا ارادہ ہے یا پھر میں آنٹی کو خط لکھوں؟ جی، میں نے ابھی کچھ نہیں سوچا ہے۔ سمیرا نے آنٹی کے ذکر پر بے دلی سے کہا۔ یاسر ان دنوں کہاں ہے؟ مجھے نہیں معلوم۔ خیر وہ تو میں پتہ کر لوں گا، لیکن سوچتا ہوں کہ اس فرض سے بھی سبکدوش ہو جاؤں۔ میں کو ٹھیک نہیں ہے کہ کب کہاں جانا پڑے۔ بزنس کے جھمیلوں میں ایک جگہ رکنا نہیں ہوتا۔ تم یہاں تنہا کیسے رہو گی؟ جبکہ شاید آپ کو علم نہیں، وہ رشتہ تو کبھی کا ختم ہو چکا ہے۔ سمیرا نے دھیرے سے کہا۔ کیا مطلب؟ رشتہ کس نے ختم کیا ہے؟ انہی لوگوں نے، سمیرا نے اسپاٹ لہجے میں بتایا۔ اوہ، ابو نے تو اس سلسلے میں کبھی ذکر ہی نہیں کیا۔ وہ کچھ نادم سے بولے۔ سمیرا اس کا کیا جواب دیتی؟ وہ بھلا کب گھر پر ٹکتے تھے؟ انہیں تو باپ کی تنہائی کا بھی ذرا خیال نہیں تھا۔ ایک لڑکی کی بے وفائی نے انہیں دنیا سے اس حد تک بیزار کر دیا تھا کہ وہ اپنوں سے کٹ کر رہ گئے تھے۔ وہی ہاسپٹل سے دوڑ دوڑ کر آتی تھی اور چند روز اپنے پیارے چچا جان کے پاس رک کر ان کی خدمت اور دلجوئی کرتی تھی۔ کئی بار اس نے چچا جان سے کہا بھی کہ دانش بھائی کی شادی کر دیں، لیکن جب دانش بھائی خود ہی رضامند نہیں تھے تو بیچارے چچا جان کیا کرتے؟ اور دانش سے اس کی ملاقات ہی بہت کم ہوتی تھی۔ کبھی آمنا سامنا ہوا بھی تو اس کی پڑھائی کے بارے میں دو چار باتیں کر کے دانش رشتہ داری کا فرض نبھانے کی کوشش کرتے تھے۔ وہ بھی ان سے بے تکلف نہیں تھی جو شادی کے مسئلے پر ان سے کھل کر بات کرتی۔ اس وقت بھی اس کا جی چاہا کہ ان سے اس بارے میں کچھ کہے، لیکن ہمت نہ پڑی۔ اور وہ اسے خدافظ کہہ کر چلے گئے۔ چچا جان کے 40ویں کے بعد دانش پھر باہر چلے گئے۔ گھر میں پرانے ملازم تھے، اس لیے اسے کسی طرح کی پریشانی نہیں تھی، لیکن چچا جان کے بغیر اتنے بڑے گھر میں تنہا رہنے کا یہ پہلا اتفاق تھا، اس لیے وہ بری طرح گھبرائی ہوئی تھی۔ رہ رہ کر دانش کے اوپر غصہ آ رہا تھا، جو اس کا خیال کیے بغیر ہی چلے گئے تھے۔ ایک الماس تھی جو دانش سے بے وفائی کر کے اسے ہمیشہ کے لیے اداسیوں کے حوالے کر گئی تھی، اور دوسرا یاسر تھا جس نے اپنی پسند کی لڑکی سے شادی کر کے ماں باپ کی پسند کو ٹھکرا دیا تھا۔ اسے یاسر یا کسی اور سے کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ وہ تو یاسر کے والدین نے خود ہی اس کے ابو اور امی سے اس کا رشتہ مانگا تھا۔ یوں بات پکی ہو گئی تھی۔ اس وقت وہ انٹر میں تھی۔ رشتوں کی اہمیت کا کچھ اتنا زیادہ احساس بھی نہیں تھا۔ پھر جب رشتہ ٹوٹا تو اسے ذرا دیر کے لیے اپنی توہین کا احساس ضرور ہوا، لیکن جذباتی وابستگی نہ ہونے کے سبب وہ اس دکھ کو روک بننے کے بجائے اپنی تعلیم میں مست ہو گئی۔ البتہ دانش کا معاملہ دوسرا تھا۔ وہ الماس سے بے پناہ محبت کرتے تھے۔ وہ ان کی کلاس فیلو تھی، بے حد حسین، خوبصورت، اوپر سے اس کے ناز و انداز۔ دانش تو اس کا نام لے کر جیتے تھے۔ باقاعدہ منگنی تو نہیں ہوئی تھی ان کی، لیکن یہاں چچا جان اور الماس کے ڈیڈی ممی اور اس رشتے پر رضامند تھے۔ دانش نے تو الماس کے لیے دوسری منزل پر کئی کمرے اور بے حد خوبصورت باتھ روم وغیرہ بنوا کر سجا سنوار دیے تھے، بلکہ الماس کی پسند سے سارا فرنیچر اور پردے وغیرہ بنوائے تھے۔ بس ایسا لگتا تھا کہ اب بہت جلد وہ اس گھر میں دلہن بن کر آنے والی ہے۔ دونوں روزانہ کئی گھنٹے ساتھ گزارتے تھے۔ دانش نے ہزاروں روپے مالیت کے تحائف الماس کی نظر کیے تھے۔ الماس خود بھی امیر گھرانے سے تعلق رکھتی تھی، شاید یہی وجہ تھی کہ وہ رشتوں کو دولت کی کسوٹی پر پرکھنے کی عادی تھی۔ شومئی قسمت انہی دنوں امریکہ سے اس کے ڈیڈی کے عزیز دوست کا لڑکا شارق احمد بزنس ٹور پر آیا اور الماس کے گھر چند ہفتے مقیم رہا۔ مہمان نوازی اور خاطرداری کا سلسلہ کچھ ایسا بڑھا کہ الماس شارق احمد کے ساتھ زیادہ وقت گزارنے لگی تھی۔ دانش فون کرتے تو پتہ چلتا کہ وہ شارق کے ساتھ فلاں جگہ گئی۔ گھر جاتے تو معلوم ہوتا کہ دونوں شاپنگ کرنے گئے ہیں یا فلم یا کوئی اور سیر و تفریح۔
اور قبل اس کے کہ دانش کچھ احتجاج کرتے اچانک پتہ چلا کہ الماس اور شاہرخ کی شادی ہو گئی اور دونوں امریکہ اڑنچو ہو گئے۔ یہ ثانیہ ایسا تھا کہ دانش اپنے آپ میں نہیں رہے۔ مہینوں برسوں تک انہوں نے یہ غم جان سے لگائے رکھا، پھر دھیرے دھیرے وہ زندگی کی طرف لوٹے تو صحیح، لیکن صرف اس قدر کے بزنس پر توجہ دینے لگے۔ روزمرہ کے معمولات کو تو وہی تھے، لیکن الماس کی بے وفائی نے روز و شب کے رنگ ہی بدل ڈالے تھے۔ دانش ذات عورت سے متنفر ہو گیا تھا۔ ان کے ابو نے کئی بار ان سے شادی کے لیے اصرار کیا، لیکن ان کے انکار کی سختی محسوس کر کے خاموش ہو گئے، اور اب تو ان سے کوئی کہنے سننے والا بھی نہیں رہا تھا۔ اول تو جب دانش اور الماس اپنی محبت میں مگن تھے، سمیرہ اپنے والدین کے پاس دوسرے شہر میں رہتی تھی۔ پھر جب والدین کے انتقال کے بعد چچا جان اسے اپنے پاس لے آئے تو اس نے گھر کے بجائے ہاسٹل میں رہنا زیادہ مناسب سمجھا۔ یہی سبب تھا کہ وہ دانش سے پوری طرح واقف نہیں تھی۔ ان کے اور الماس کے بارے میں بھی اسے ادھر ادھر سے ہی پتہ چلا تھا۔ پھر ان کا رویہ دیکھ کر وہ ان سے دور ہی دور رہی۔ الماس نہ صحیح تھی تو وہ بھی لڑکی، حالانکہ ان کی عمروں میں کافی فرق تھا، اور دانش کا جب بھی سامنا ہوتا اسے چھوٹی بچی کی طرح ہی مخاطب کرتے تھے۔ اور اب جو پہلی بار اسے ان کے ساتھ اتنے دن تک ایک چھت کے نیچے رہنے کا اتفاق ہوا تو اسے محسوس ہوا کہ وہ آج بھی مردم بیزار ہے۔ اسے بھی شاید اپنے مرحوم باپ کی محبت میں برداشت کر رہے ہیں، ورنہ کبھی کا چلتا کر دیتے۔ حالانکہ دانش اس سے مہربانی سے ہی پیش آتے تھے اور اس کے آرام کا بھی خیال رکھتے تھے، لیکن یہ سارا خیال لحاظ پاس ملازموں ہی کے توسط ہوتا تھا۔ براہ راست وہ اس سے بہت کم مخاطب ہوتے تھے، اور اب تو وہ ان کے رویے کی عادی سی ہو گئی تھی۔ ایک مہینے کے بعد دانش گھر واپس آئے تو سب سے پہلے کریم بابا سے اس کی خیریت پوچھی۔ بابا، سمیرہ بی بی کیسی ہیں؟ جی ٹھیک ہیں، اداس تو نہیں رہتی؟ وہ تو رہتی ہیں صاحب جی، پھر اکیلی تو ہوتی ہیں بہت، کریم بابا نے دھیرے سے کہا۔ انہیں کوئی تکلیف تو نہیں ہوئی میرے پیچھے؟ جی نہیں، فاطمہ انہی کے ساتھ سوتی ہے، بابا نے بتایا۔ فاطمہ ان کی گھر والی تھی۔ ٹھیک ہے، انہیں بتا دینا کہ میں گھر آ گیا ہوں۔ اور وہ جو دروازے پر رک کر ان کی گفتگو سن رہی تھی لوٹ گئی۔ دل میں کچھ ٹوٹ سا گیا، کیا تھا جو مجھ کو بلا کر ہی دو باتیں کر لیتے، اور جو سوالات بابا سے کیے ہیں اسے براہ راست پوچھ لیتے۔ سمیرہ نے دل ہی دل میں شکوہ کیا۔ رات کے کھانے پر دانش بھی میز پر موجود تھے۔ اسے سلام دعا کے بعد کہنے لگے، میں نے بزنس سمیٹ لیا ہے، اب باہر جانے کا فی الحال کوئی پروگرام نہیں ہے۔ تم چاہو تو یونیورسٹی میں داخلہ لے لو، اگر ہاسٹل میں رہنا چاہو تو اس کا بھی انتظام ہو جائے گا، بلکہ بہتر ہے کہ ہاسٹل ہی رہو۔ میرا پڑھائی سے دل اچاٹ ہو گیا ہے، سوچتی ہوں کہ کوئی جاب کر لو۔ جاب کی کیا ضرورت ہے، تم ایم اے کر لو، کل ہی جا کر فارم وغیرہ بھر دینا۔ دانش کا لہجہ اتنا حتمی تھا کہ وہ انکار نہ کر سکی، لیکن اس نے ہاسٹل میں رہنے سے صاف انکار کر دیا۔ دانش نے عذر پیش کیا، یہاں تمہارا دل گھبرائے گا، میرے دل کی بات جانے دیں، البتہ اگر آپ کو یہاں میرا رہنا پسند نہ ہو تو پھر ہاسٹل سے ہی، سمیرہ نے چڑھ کر کہہ دیا۔ دانش کے لبوں پر مسکراہٹ کی ایک ہلکی سی کرن چمکی اور معدوم ہو گئی۔ شاید اس کا اکھڑ لہجہ انہیں اچھا لگا تھا۔ میں تو تمہاری تنہائی کے خیال سے کہہ رہا تھا، اب آپ بھی تو یہاں رہیں گے، میں چلی گئی تو میرے پیچھے آپ کو تکلیف ہوگی۔ خاصا بزرگانہ لہجہ تھا، میں عادی ہو چکا ہوں۔ دانش نے ایک سرد آہ بھری اور چپ ہو گئے۔ آپ شادی کر لیں، سمیرہ نے یکدم کہہ دیا۔ دانش چونک پڑے، ان کی پیشانی پر سلوٹیں نمودار ہو گئیں، چہرہ کرخت ہو گیا۔ سمیرہ تو ڈر ہی گئی کہ خدا جانے اس کی بات کا کیا جواب دیں۔ اپنی جسارت پر شرمندہ بھی تھی، اور شاید دانش نے یہ بات محسوس بھی کی۔ ان کے چہرے کی کرختگی کم ہو گئی، پیشانی کی سلوٹیں بھی دور ہو گئیں۔ کچھ نرم لہجے میں سمجھانے والے انداز میں بولے، تم ان باتوں کو نہیں سمجھو گی، ابھی تم بہت چھوٹی ہو اور معصوم بھی۔ انہوں نے اسے صاف بیوقوف سمجھا۔ وہ تل ملا کر رہ گئی، اور دانش جلدی سے میز سے اٹھ گئے۔ اسے افسوس بھی ہوا کہ ناحق ان کی دکھتی رگ کو چھیڑا۔ نہ کریں شادی، اسے کیا لینا دینا، جب دل چاہے گا تب تک شادی، عمر گزر چکی ہوگی، خود ہی پچھتائیں گے۔ سمیرہ نے یونیورسٹی میں ایم اے میں داخلہ لے لیا اور پابندی سے کلاسز اٹینڈ کرنے لگی۔ گھر میں گاڑی تھی، لیکن وہ دانش کے استعمال میں رہتی تھی۔ وہ رکشے سے یونیورسٹی جاتی تھی۔ کریم بابا نے اس کے کمرے میں جا کر کہا، بی بی آپ کو صاحب جی بلا رہے ہیں۔ سمیرہ نے کتاب سے نظریں اٹھائیں، پوچھا، کہاں ہے صاحب جی؟ اس نے ان کے لہجے کی نقل کی، جی باہر کھڑے ہیں، بابا نے دانت نکال کر جواب دیا۔ سمیرہ باہر گئی۔ پورٹیکو میں گہرے میرون رنگ کی ماروتی، اس کے پاس دانش کھڑے تھے۔ گاڑی ابھی شو روم سے نکلی معلوم ہو رہی تھی۔ اسے دیکھ کر دانش مسکرائے، گاڑی کی طرف اشارہ کر کے پوچھا، کیسی ہے گاڑی؟ اچھی ہے، سمیرہ نے کڑھ کر تعریف کی۔ اب اس عمر میں جناب کا یہ بچپنا کہ خوشی خوشی اسے گاڑی دکھا رہے ہیں اور تعریف بھی کروا رہے ہیں۔
तभी उन्होंने गाड़ी की चाबी उसकी तरफ बढ़ा दी। ये तुम्हारे लिए। दानिश ने इंकशाफ करके उसे हैरान कर दिया। वो सिटपटा गई। मेरे लिए? लेकिन इसकी क्या ज़रूरत है? तुम्हें रोज़ाना यूनिवर्सिटी जाना होता है, रिक्शे में तकलीफ़ होती है। दानिश ने चाबी उसे थमा दी। मैं तो बड़े आराम से जाती हूँ। आपने नाहक तकलीफ़ की, इतने पैसे ख्वामखा खर्च कर दिए। दानिश कोई जवाब दिए बगैर अंदर बढ़ गए। ये है अखलाक का आलम कि 2 मिनट खड़े ना रह सके। उसने जलकर सोचा और गाड़ी स्टार्ट करके बाहर ले गई। करीब का एक राउंड लेकर वापस आई और फिर गाड़ी लॉक करके अपने कमरे में चली गई। उसे कोई खुशी नहीं हुई इस तोहफे की। महीना शुरू होते ही दानिश ने एक मोटी रकम का चेक उसके हवाले कर दिया। अपने लिए कपड़े वगैरह बनवा लो और भी जिस चीज़ की ज़रूरत हो। मुझे अंदाज़ा नहीं है कि लड़कियों को किस किस चीज़ की ज़रूरत होती है, लेकिन मेरे पास तो बहुत कपड़े हैं। मैं इतनी रकम का क्या करूँगी? कुछ भी करो, मेरी खुशी है। तो तुम्हें क्यों इनकार है? शुक्रिया। सुमेरा ने चेक पर्स में रख लिया। सुमेरा यूनिवर्सिटी से वापस आई तो करीम बाबा ने बताया कि साहब जी को बुखार हो गया है। वो लिबास तब्दील करके उनके कमरे में गई। दानिश बिस्तर पर कंबल में लपेटे करहा रहे थे। उसका दिल कांप गया। कैसी तबीयत है आपकी? उसने उनकी पेशानी पर हाथ रखकर बुखार का अंदाज़ा लगाया। बुखार काफ़ी तेज़ था और शायद इन्होंने कोई दवा भी नहीं ली थी। दानिश ने अपनी सुर्ख सुर्ख आंखें खोलकर उसे देखा। धीरे से बोले, तबीयत ज़रा ख़राब है, शाम तक ठीक हो जाएगी। वो बाहर निकली, डॉक्टर को फ़ोन करके वापस आई तो करीम बाबा से चाय के लिए भी कहती आई। फिर इनके इनकार के बावजूद उसने इन्हें चाय पिलाई और डॉक्टर के आने तक उनका सर दबाती रही। दानिश को इतना भी होश नहीं था कि उसे मना कर देते। बुखार की गफलत ना होती तो वो उससे भला इतनी भी खिदमत लेते। डॉक्टर ने दानिश का मुआयना किया और दवाएं लिख दी। फिर सुमेरा को दवाओं को इस्तेमाल के मुतल्लिक हदायत देकर चला गया। करीम बाबा मतलूबा दवाएं ले आए थे तो उसने पाबंदी से इन्हें दवाएं खिलाईं। बीच बीच में दूध और चाय भी पिलाती रही। 12 बजे के बाद वो करीम बाबा को उनके कमरे में सोने की हदायत देकर खुद भी आराम करने चली गई। दूसरी सुबह दानिश का बुखार कम हो चुका था। उसने करीम बाबा से इनका लिबास तब्दील करवाया, बिस्तर की चादर बदली और मुँह हाथ धुलवाकर हल्का नाश्ता कराया। दानिश खिलाफ आदत चुप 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 उसकी हदायतों पर अमल करते रहे और जेरे लब मुस्कुराते रहे। ये छोटी सी लड़की दिन ब दिन इन पर हावी होती जा रही थी। इस दिन सुमेरा यूनिवर्सिटी भी नहीं गई। उसके बाद भी उसने कई दिन नागा किया। दानिश अब बिल्कुल ठीक थे, लेकिन वो यूनिवर्सिटी जाने से पहले इनके पास आई तो सख्ती से ताकीद की, आप ऑफिस नहीं जाएंगे। ये फ़ोन करीब रख रही हूँ, जो भी बात करना हो बिस्तर पर लेटे कर लें। चलने फिरने की इजाज़त नहीं है। मैं बस 2 क्लासेस अटेंड करके आ जाऊँगी। वो फाइल संभाले छपाक से बाहर निकल गई और दानिश अपने मैनेजर को फ़ोन करने लगे। करीम बाबा, क्या आप ऊपर के कमरों की सफाई नहीं करते? सुमेरा ने कुछ सोचते हुए दरियाफ्त किया। साहब जी ने मना कर रखा है। क्यों? कोई वजह तो होगी। अब भला इनसे कौन पूछ सकता है? अलमास मैम साहब से शादी होने वाली थी जब ये सब कुछ बनवाया था। उसके बाद से सब कमरे बंद पड़े हैं। बाबा ने मुख्तसर बताया। चाबी किसके पास रहती है? साहब जी के पास रहती है, मैं देखती हूँ। सुमेरा ने दानिश के कमरे में चाबी तलाश की तो मेज़ की दराज में मिल गई। उसने करीम बाबा को अपने साथ लिया और कमरा खोलकर अपनी निगरानी में सफाई करवाई। बाबा तो काम ख़त्म करके नीचे चले गए। वो किसी सोच में डूबी वहीं कालीन पर बैठ गई। दरअसल वो दानिशी के बारे में सोच रही थी। कितनी मोहब्बत से उन्होंने ये सारा सामान ख़रीदा होगा, कैसी चाह से सजाया संवारा होगा। अलमास सचमुच बहुत बदनसीब लड़की थी जो ऐसे चाहने वाले को ठुकरा कर चली गई। उसे अगर ऐसा चाहने वाला मिलता तो वो कानून के ख़जाने पर लात मारकर उसके कदमों में ज़िंदगी गुजार देती। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि लोग मोहब्बत की कदर नहीं करते और अक्सर ऐसा भी होता है कि किसी को चाहत नहीं मिलती। दुनिया के रंग भी कैसे निराले हैं। धाड़ की आवाज़ के साथ दरवाजे के पट खुले और दानिश अंदर आ गए। सुमेरा उछल पड़ी। दानिश पर नज़र पड़ी तो वो बौखलाकर खड़ी हो गई। वो सख्त तैश में थे। चेहरे की सख्ती उनके गुस्से की गुमास थी। यहाँ क्यों आई थी? किस लिए? वो उसकी तरफ झपटे और उसकी बाहें सख्ती से थामकर उसको बाहर खींच लाए। बेवकूफ़ लड़की, तुमने यहाँ आने की जुर्रत कैसे की? मैं सुमेरा हकलाकर रह गई। दफ़ा हो जाओ, दानिश ने चीख कर कहा। सुमेरा ने शिकायती नज़रों से दानिश को देखा और तेज़ी से सीढ़ियाँ उतर गई। अपने कमरे में बंद होकर वो देर तक रोती रही। फातिमा ने दरवाजे पर दस्तक दी। करीम बाबा ने उसे आवाज़ दी, लेकिन उसने दरवाज़ा नहीं खोला। चुपचाप रोती रही। कई घंटे बीत गए। सुमेरा, सिमी, दरवाज़ा खोलो। दानिश की आवाज़ सुनकर उसे और रोना आया, लेकिन उसने उठकर दरवाज़ा खोल दिया।
सामने ही दानिश खड़े थे। वो अंदर आ गए और उसकी बांह थाम कर उसे बाथरूम में ले गए। उसने चुपचाप मुंह धोया। दानिश ने उसे लाकर बिस्तर पर बिठा दिया। करीम बाबा को शायद पहले ही हुक्म मिल चुका था। वो चाय की ट्रॉली ले आए। दानिश ने चाय बनाकर कप उसे थमा दिया, फिर बिस्किट, काजू और पेस्ट्री तश्तरी में रखकर उसके सामने बढ़ा दिए। उसने बस एक बिस्किट लेने पर इत्तफाक किया। सिमी, मैं अपनी हरकत पर नादिम हूँ, दानिश ने धीरे से कहा। वो खामोश रही। खफा हो मुझसे? उन्होंने नरमी से पूछा। उसने इनकार में सर हिला दिया। तुमको शायद मालूम नहीं कि वो हिस्सा, वहाँ सजा हुआ सारा साजो सामान मेरे लिए क्या हैसियत रखता है। ये सब एक बेवफा की अच्छी बुरी यादों का मिज़ार है और मैं इस मिज़ार का तन्हा निगहबान हूँ। वहाँ चप्पे चप्पे पर अलमास की परछाइयाँ नजर आती हैं। जब मैं बहुत घबराता हूँ तो चला जाता हूँ और अपनी मोहब्बत के मदफन पर आंसू बहाता हूँ। आप उसे क्यों याद करते हैं जो आपसे मुखलिस और बावफा नहीं थी? जाने कैसे वो कह गई। दानिश ने एक ठंडी सांस ली। शायद तुम ठीक कहती हो, लेकिन इस दिल का क्या करूं जो उससे नफरत करना चाहता है, उसकी बेवफाई याद करके उससे बेजार होना चाहता है, मगर माजी की खुशगवार यादें तड़पाती हैं। यकीन नहीं आता कि अलमास बेवफा है। आप उसे भूल नहीं सकते? नहीं, कभी नहीं। दानिश ने निचला लब दांतों में दबा लिया। जब्त की हदें तमाम होने से पहले वो उसके कमरे से निकल गए और सुमेरा देर तक उसके बारे में सोचती रही। शायद वो काबिले तर्स थे, लेकिन इनकी ये बात भी काबिले कबूल ना थी कि वो एक बेवफा की याद को तमाम उम्र कलेजे से लगाए रहें। यहाँ वो अपने साथ ज्यादती कर रहे थे। काश इन्हें कोई ऐसी लड़की मिल जाए जो इनके सारे दुख ले ले। हर लड़की अलमास तो नहीं हो सकती, फिर वो कोशिश क्यों नहीं करते? कितने घराने इनको अपनी बेटी देने के मुतमनी होंगे। और इसने तय किया वो इस सिलसिले में मुनासिब मौका देखकर दानिश से बात करेगी और इन्हें शादी पर आमादा करने की कोशिश भी करेगी। दानिश की जिंदगी में बहुत ठहराव आ गया था। वो अब पहले की तरह लापरवाह और गैर जिम्मेदार भी नहीं रहते थे। वक्त से ऑफिस जाते, लंच के लिए घर आते। इस वक्त तक सुमेरा भी यूनिवर्सिटी से आ जाती थी, बल्कि ये तजवीज़ उसकी थी कि वो दोपहर का खाना घर पर ही खाया करें। दानिश ने उसकी बात मान ली थी। शाम की चाय भी अमूमन दोनों साथ ही पीते थे। अलबत्ता रात के खाने का कोई ठीक नहीं था। अक्सर वो रात में क्लब चले जाते थे और खाना खाकर ही आते थे। वैसे भी आधी रात को सबको जगाना इन्हें पसंद नहीं था। अपनी ज़ात से किसी को तकलीफ देना इन्हें कब गवारा था। सुमेरा को अपनी क्लास फेलो मिरा बहुत पसंद थी। खूबसूरत, जिंदा दिल और ज़हीन थी। मुस्तबद घराने से उसका ताल्लुक था, इसलिए अमीरों वाली रौनक और तकब्बुर भी उसमें नहीं था। अगर दानिश उसे पसंद कर लें तो ये रिश्ता बड़ी आसानी से तय पा सकता था। इसलिए उसने बसद्दे इसरार मिरा को अपने यहाँ बुलाया और कोशिश की कि इस वक्त दानिश भी घर पर मौजूद रहें। वैसे भी वो शाम को चाय घर पर ही पीते थे, इसलिए भी मुलाकात यकीनी थी। हस्बे वादा मिरा अपनी छोटी बहन के साथ आ गई। सुमेरा ने उसका पुरतपाक खैर मकदम किया और दानिश का उससे तारुफ कराया। ये पहला मौका था जब सुमेरा की कोई सहेली घर आई थी। दानिश ने उसे एक खुशगवार तब्दीली समझकर मिरा की आमद पर खुशी का इजहार किया तो सुमेरा जी में बहुत खुश हुई कि चलो जनाब ने आदम बेजारी का मुजाहरा तो नहीं किया, धीरे धीरे राह पर भी आ जाएंगे। मिरा से वो बहुत अच्छे मूड में लेकिन महजब अंदाज में गुफ्तगू करते रहे। दोनों ही को सुमेरा की स्कीम का इल्म नहीं था, इसलिए कदरे बेतकल्लुफ सी फजा कायम थी। मिरा जाने के लिए तैयार हुई तो अचानक सुमेरा ने दानिश से दरख्वास्त की कि अगर आपको जहमत ना हो तो मिरा को घर छोड़ दें। दानिश एक लम्हे को तो सिट पटाए, फिर राजी हो गए। हालांकि उन्होंने ये भी सोचा कि सुमेरा खुद भी कह नहीं सकती थी, लेकिन वो इसी छोटी छोटी बातों पर गहराई से सोचने के आदी नहीं थे, इसलिए मेहमान नवाजी के आदाब को मलहूज रखकर मिरा को पहुंचाने चले गए। वापस आए तो सुमेरा को अपना मुंतज़िर पाया। आपका बेहद शुक्रिया, उसने मुस्कुराकर कहा। कोई बात नहीं, तुम्हारी मेहमान थी तो कुछ फ़र्ज़ मेरा भी बनता था। बहरहाल मुझे खुशी है कि तुम अपने खौल से बाहर निकल आई। अच्छी दोस्त भी एक नेमत से कम नहीं है। आपका कोई दोस्त नहीं है? कभी दोस्त बनाने का ख्याल ही नहीं आया। मेरी सहेली आपको कैसी लगी? ठीक ठाक है, वो उसकी पूछ को कोई मानी पहनाए बगैर सादगी से बोले। सिर्फ ठीक ठाक नहीं, मेरा बहुत अच्छी है, उसने अपनी बात पर जोर देकर कहा। मैं तो बस इतना चाहता हूँ कि तुम खुश रहा करो। दानिश चले गए और सुमेरा अपनी स्कीम के मुख्तलिफ पहलुओं पर गौर करती रही। मिरा की आमदोरफ्त घर में कुछ ज़्यादा ही बढ़ गई थी। सुमेरा उसे बहाने बहाने से घसीट लाती थी। यूँ दानिश का आमना सामना भी हो जाता था, लेकिन बात सलाम दुआ से आगे नहीं बढ़ सकी, क्योंकि पहली मुलाकात के बाद दानिश ने उसे ज़्यादा अहमियत नहीं दी। फिर इनका नेचर भी ऐसा था कि वो ज़्यादा घुलना मिलना पसंद नहीं करते थे, ख़ुसूसन लड़कियों के मामले में तो वो बेहद रिज़र्व रहते थे। फिर वो सुमेरा की सहेली थी,
اس کا خیال کرنا ان کا فرض تھا۔ البتہ سمیرا کو ان کا رویہ بہت کھل رہا تھا۔ ایک دن اس نے ان سے کھل کر بات کرنے کا فیصلہ کیا اور ان کے سامنے جم کر بیٹھ گئی۔ کیا بات ہے؟ اخبار سے نظریں ہٹا کر دانش اس کی طرف متوجہ ہوئے۔ اس نے روٹھے ہوئے لہجے میں کہا، میں اب زیادہ دن اس گھر میں تنہا نہیں رہ سکتی۔ میں سمجھتا ہوں، اس لیے میں نے تم سے ہاسٹل میں رہنے کے لیے کہا تھا۔ کیا میں ساری زندگی ہاسٹلوں میں رہوں گی؟ پھر تم کیا چاہتی ہو؟ گھر کی تنہائی تمہیں پسند نہیں ہے، ہاسٹل میں رہنے سے تمہیں انکار ہے۔ اس میں بھی چند لوگوں کا اضافہ ہو سکتا ہے۔ میں سمجھا نہیں، دانش الجھ کر بولے۔ آج گھر کی آبادی میں اضافہ ہو جائے گا، بلکہ ایک خوشگوار تبدیلی آ جائے گی، لیکن آپ تو اپنے بارے میں سوچتے ہی نہیں ہیں۔ اوہ، دانش اس کا مطلب سمجھ گئے۔ میرا آپ کو کیسی لگتی ہے؟ میرا مطلب ہے شادی کے نقطۂ نظر سے۔ کبھی اس نظر سے دیکھا ہو تو بتاؤں۔ اب دیکھ لیں، آخر اتنا تو آتی جاتی ہے۔ تم ان معاملات میں اپنا سر نہ کھپاؤ، یعنی آپ نے پوری زندگی تنہا رہنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ سمیرا سخت خفا تھی۔ خیال تو کچھ ایسا ہی ہے، وہ زیر لب مسکرائے۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ میں ساری عمر یہیں بیٹھی رہوں گی اور آپ کے گھر کی ذمہ داری کے ساتھ ہی آپ کی دیکھ بھال بھی کرتی رہوں گی؟ آخر میری بھی اپنی بھی زندگی ہے، اور میرا مطلب ہے کہ وہ اپنی بات پوری نہ کر سکی اور سٹپٹا کر چپ ہو گئی۔ میں سمجھتا ہوں سمیرا، میں نے تم سے اس سلسلے میں پہلے بھی بات کی تھی، لیکن تم نے بتایا کہ وہ رشتہ ختم ہو گیا ہے۔ اس معاملے میں کورا ہوں، پھر بھی میں نے 2-1 لوگوں سے کہہ رکھا ہے۔ اگر تمہاری نظر میں کوئی مناسب لڑکا ہو تو بتاؤ، میں تمہاری خوشی پوری کر کے ایک اہم فرض سے سبکدوش ہو جاؤں۔ دانش نے حلیمی سے کہا، جی میرا مطلب وہ نہیں تھا، میں ایم اے کر کے جاب کرنا چاہتی ہوں۔ سمیرا نے بات سنبھالی۔ اسے تو یہ سوچ کر ہی شرم آ رہی تھی کہ اس نے ایسی بے تکی بات کہہ دی۔ دانش کیا سوچیں گے، یہی نہ کہ بے غیرت شادی کے لیے مری جا رہی ہے، جبکہ اس نے غصے میں سب کچھ بک دیا تھا۔ اب کیا کیا جائے؟ وہ چپکے سے کھسک گئی۔ سمیرا نے تو سوچا تھا کہ بات ختم ہو گئی، لیکن دانش نے شاید کچھ زیادہ ہی اثر لیا تھا اور اس کے مستقبل کے سلسلے میں سنجیدہ ہو گئے تھے۔ ایک دن انہوں نے چند تصویریں اس کے سامنے رکھی۔ آہستہ سے کہا، یہ تصویریں دیکھ لو۔ اس نے سرسری نظر سے تصویریں دیکھ کر پرے کھسکا دی۔ اطمینان سے دیکھ کر فیصلہ کرنا۔ یہ سہیل ہے، بینک میں آفیسر ہے، خاندان بھی اچھا ہے۔ یہ خالد حسین ہے، مرچنٹ نیوی میں ہے۔ یہ انگلش کا لیکچرر ہے۔ یہ کامران علی ہے، ہائی کورٹ میں پریکٹس کرتا ہے۔ سمیرا نے اس کی باتوں پر مطلب کان نہ دھرے اور دوپٹہ مروڑتی رہی۔ کیا خیال ہے؟ میری بات سن رہی ہو نا؟ جی سن بھی رہی ہوں اور سوچ بھی رہی ہوں، اس نے مصنوعی سنجیدگی سے کہا۔ کیا سوچ رہی ہو؟ انہوں نے دلچسپی سے پوچھا۔ یہی کہ ابھی بہت سے شعبے باقی ہیں۔ کیا مطلب؟ دانش جھنجھلا گئے۔ بینک آفیسر، مرچنٹ نیوی، لیکچرر، وکیل، صرف 4 شعبوں میں انتخاب کرنا حماقت ہوگی۔ دانش اس کی شرارت پر منہ پھیر کر مسکرا دیے۔ ٹھیک ہے، میں چند اور شعبے بھی دیکھوں گا۔ کبھی آپ نے یہ بھی سوچا کہ آپ کی عمر ماشاءاللہ 30 سے تجاوز کر چکی ہے، اس لیے شادی کا نمبر آپ کا ہے۔ میں ابھی صرف 21-22 سال کی ہوں، یعنی ایک عمر پڑی ہے اس کے بارے میں سوچنے کے لیے۔ اس وقت تک کئی نئے شعبے بھی وجود میں آ چکے ہوں گے۔ سمیرا، میں سنجیدہ ہوں۔ دانش نے اس کی بات کاٹ کر سختی سے کہا۔ میں بھی مرنے کی حد تک سنجیدہ ہوں۔ آپ نے میرا کے بارے میں 2 ٹوک جواب دے دیا، کہیں تو پورا ڈپارٹمنٹ لا کر سامنے کھڑا کر دوں، لیکن میں جانتی ہوں کہ آپ کا جواب تب بھی انکار میں ہی ہوگا۔ اچھی لڑکی، تم جانتی ہو کہ میں یہ باب ہمیشہ کے لیے بند کر چکا ہوں۔ دانش نے آہستہ سے کہا، ایک باب ختم ہو جائے تو دوسرا باب شروع کیا جا سکتا ہے، بلکہ اولین باب میں تو صرف تمہید ہی باقی ہوتی ہے۔ نفس مضمون سے مکمل آگہی کے لیے اگلے باب کو پڑھیں اور سمجھے بغیر مضمون کے بارے میں فیصلہ کرنا بھی مناسب نہیں ہے۔ یہ تو ہماری تقدیر کے مصنف کے ساتھ زیادتی ہوگی۔ میں تم سے بحث نہیں کرنا چاہتا۔ بہرحال تم اپنے بارے میں سوچو۔ ابو کے بعد اب میں ہی تمہارا سرپرست ہوں اور اپنے فرائض کی تکمیل میں تمہارا مسئلہ سہرے فہرست سمجھتا ہوں۔ یہ آپ کی نوازش ہے، میں بہت آرام سے ہوں۔ بس تکلیف ہے تو یہی کہ بالکل تنہا ہوں۔ سمیرا وہاں سے اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی اور دانش نے تصویریں لفافے میں ڈال کر دراز میں رکھ دیں۔ عجیب سرپھری لڑکی سے سابقہ پڑا تھا۔ دانش کے پڑوس میں کئی کوٹھیاں تھیں، رہنے والے سب معزز لوگ تھے۔ جس گھر میں کوئی عورت نہ ہو وہاں کون آ جائے گا؟ لیکن جب سے یہاں سمیرا رہنے لگی تھی، کبھی کبھی پڑوسیوں سے الیکس لیک ہو جاتی تھی۔ اس روز بیگم عباس آ گئیں۔ سمیرا اور دانش لان میں بیٹھے تھے۔ کریم بابا چائے رکھ گئے تھے۔ بیگم عباس وہیں آ گئیں۔ سمیرا نے اٹھ کر ان کی تعظیم کی اور انہیں کرسی پیش کی۔ سمیرا، تم تو کبھی ہماری طرف آتی ہی نہیں۔
क्या हम लोगों से मिलने जुलने को जी नहीं चाहता? ये बात नहीं आंटी, बस फुर्सत नहीं मिलती। बेगम अब्बास की 2 बेटियां बाहर ब्याही थीं, 2 लड़के मुलाजिम थे, वो दोनों भी बाहर थे। बस मियाँ बीवी ही रहते थे। ऐसे में भला सुमेरा को उनसे क्या दिलचस्पी हो सकती थी? सुमेरा को छोड़कर वो दानिश पर हमलावर हो गई। दानिश मियाँ, शादी वादी कब कर रहे हो? जी वो अभी इसके बारे में सोचा नहीं है। दरअसल सारा बिजनेस समेट कर मैं ज़रा परेशानी में पड़ गया हूँ, इन्हीं में उलझा रहता हूँ। ये तो सोचो मियाँ कि अब तुम्हारा शादी करना और भी ज़रूरी हो गया है। घर की देखभाल के लिए किसी औरत का होना ज़रूरी है। सुमेरा भी बच्ची है, फिर उसे भी ब्याह कर दूसरे घर जाना है। ऐसे कब तक चलेगा? सुमेरा ने देखा कि मौजू ख़तरनाक सूरत अख्तियार कर रहा है, तो वो माजरत करके ज़रूरी काम का उज़र पेश करके उठ गई। उसके जाने के बाद बेगम अब्बास ने खुलकर गुफ्तगू शुरू की। बेटा तुम समझदार हो, इस तरह एक नौजवान लड़की के साथ रहने में लोग 10 तरह की बातें बनाते हैं। ज़माना बड़ा ख़राब है, किस किस की ज़ुबान बंद की जा सकती है। एक दिन मिसेज़ रिजवी भी कुछ बेतुकी बकवास कर रही थीं। साएं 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 दानिश के कानों में आवाज़ें गूंजने लगीं। इस तरह तो उन्होंने सोचा ही नहीं था। वो तो सुमेरा को बच्ची ही समझते थे, इनके सामने वो थी भी तो बच्ची सी। लेकिन ये दुनिया वाले उम्रों का फ़र्क भी महसूस नहीं करते। उन्होंने बड़ी शिकस्त खोर्दा लहजे में बेगम अब्बास से कहा, आंटी मुझे खुद भी सुमेरा की फ़िक्र है, 2-4 जगह बात भी की है। आप इस सिलसिले में मेरी मदद करें। दरअसल हमारे घर में कोई औरत नहीं है और मैं उससे खुलकर बात नहीं कर सकता। अगर कोई लड़का आपकी नज़र में हो तो बताएं। आप ही को सुमेरा से बात करनी होगी, मैं आपका बहुत ममनून होऊंगा। बेगम अब्बास खुश हो गई, कहने लगी, तुमने मेरे तबरेज़ को देखा है, माशाल्लाह इंजीनियर है, सूरत और सेहत भी हज़ारों में एक है। मैं उसके लिए सुमेरा को मांगती हूँ। ठीक है, आप सुमेरा से बात कीजिएगा। अगले हफ्ते तबरेज़ घर आ रहा है, पहले तुम उससे मिल लो, सुमेरा भी देख ले तब बात करूँगी। बेहद शुक्रिया आंटी, आपने मेरी एक बड़ी फ़िक्र दूर कर दी। खुदा करे ये रिश्ता हो जाए, अल्लाह ने चाहा तो ऐसा ही होगा। उसके बाद अपने बारे में भी सोचना। बेटा कब तक तन्हा रहोगे? दानिश ने सादतमंदी से सर झुका लिया और बेगम अब्बास खुशी खुशी वापस चली गई। सुमेरा को कुछ खबर नहीं थी कि चाय पर कौन लोग मदऊ हैं। दानिश ने बस इतना ही कहा था कि शाम की चाय पर ज़रा एहतमाम कर ले, कुछ मेहमान आ रहे हैं। सुमेरा ने सोचा बेचारे खरे खान ने पहली बार किसी को बुलाया है तो ज़रा उम्दा खातिर मुदारत हो जाए ताकि शिकायत ना हो। लेकिन जब उसने अब्बास साहब और उनकी बेगम की हमरा हीरो टाइप से साहबजादे को देखा तो उसका मुंह बन गया। दानिश भी मौजूद थे और बड़ी शाइस्तगी से गुफ्तगू कर रहे थे। सुमेरा ने चाय लगने की इत्तला दी और सबको लेकर डाइनिंग रूम में आ गई। उसे हीरो की टटोलती हुई नज़रों से सख्त उलझन हो रही थी। बादल नाख्वास्ता खातिर मुदारत कर रही थी। साहबजादे साहब जिससे तारुफ हो चुका था, अपनी एक्सरे जैसी आंखों से उसे अंदर तक देखने की कोशिश कर रहे थे। बंदा तो खासा माकूल दिखाई दे रहा था, लेकिन उसे भला किसी से क्या दिलचस्पी हो सकती थी। चाय नाश्ते के बाद वो लोग रुखसत हो गए। दानिश बहुत खुश थे, तबरेज़ ने अपनी रजामंदी दे दी थी, उसे सुमेरा पसंद आई थी। अब सुमेरा से बात करने का मरहला दरपेश था। एक शाम बेगम अब्बास अपनी बेटी फहमीना के साथ आ गई। इत्तफाक से बेटी मैके आई हुई थी। बेगम अब्बास ने मौका गनीमत समझा और फहमीना को समझा बुझा कर ले आई ताकि वो सुमेरा का मुद्दा मालूम करे। लड़कियां अपने बराबर वालों से बेतकल्लुफ़ी से बात कर लेती हैं, उनसे खुलकर क्या कहती, लिहाज और शर्म माने होती। फहमीना बहुत खुश मिजाज और हंसमुख थी, लगता ही नहीं था कि 2 बच्चों की माँ है। सुमेरा उससे जल्द ही बेतकल्लुफ़ हो गई। उस दिन तो कोई बात ना हो सकी क्योंकि दोनों की पहली मुलाकात थी। अलबत्ता 2-4 दिन के बाद फहमीना अकेली ही सुमेरा से मिलने आ गई। उसके कमरे में बेतकल्लुफ़ी से बैठने के बाद फहमीना ने कहा, तुम्हारा यहाँ जी नहीं घबराता? इतनी बड़ी कोठी और इंसानों का नाम नहीं। अरे तो क्या आप दूसरों को इंसान नहीं समझती? तुम बहुत शरीर हो। मेरा मतलब ये कि मुलाजमों के सिवा बस दानिश भाई हैं, सो वो ठहरे बिजनेसमैन, ज़्यादातर अपने कामों में मसरूफ़ रहते होंगे और फिर उनसे घबराहट तो होती नहीं। भाई मैं तो बहुत कोशिश करती हूँ कि वो शादी कर लें, लेकिन बंदा ऐसा दूध का जला है कि मीठा भी फोंक कर पीता है। अपनी अम्मी से कहिए कि इन्हें शादी के लिए रजामंद करें। दानिश भाई की शादी से तुम्हारी तन्हाई का मसला तो हल नहीं होगा। बीवी आएगी तो दोनों अपनी दुनिया में गुम हो जाएंगे। ये जो थोड़ा सा साथ रहता है वो भी ख़त्म हो जाएगा। अरे अब ऐसा भी क्या है, वो बीवी को हर वक्त साथ तो नहीं फिरेंगे ना। घर में तो हम ही दोनों इकट्ठा रहेंगे, बस वक्तन फ़वक्तन आना जाना होगा। तुम अभी ये बात नहीं समझोगी, बहरहाल तुम अपने बारे में सोचो, यही उम्र होती है शादी ब्याह की। फ़िलहाल तो मैं इसके बारे में सोचती ही नहीं हूँ।
अभी एमए मुकम्मल करूँगी, फिर कुछ दिन जॉब करूँगी। आज़ादी की ये ज़िंदगी भी किसी को नसीब होती है। जिसे तुम आज़ादी कह रही हो वो चंद दिन के बाद ख्वाब बनकर मुसल्लत हो जाएगी। इसलिए मेरी मानो तो झटपट मेरी भाभी बन जाओ। क्या मतलब? सुमेरा को खतरे की घंटी सुनाई देने लगी। तुमने तबरेज़ भाई को देखा है, मुझसे सिर्फ 1.5 साल बड़े हैं। तालीम, उम्दा सूरत शक्ल, हर तरह से वो तुम्हारे लायक हैं। मैं तुम्हें भाभी बनाना चाहती हूँ। ओह, अब इस एक्सरे मशीन का मतलब समझ में आया। यानी सारी प्लानिंग इन तुरम खान की है। वो संभल गई, मुस्कुराकर बोली, अच्छा तो ये बात है, जब भी मैं कहूँ कि अचानक आपको मेरी चाहत का बुखार क्यों चढ़ गया है। सुमेरा, मेरी बात मजाक में मत डालो। तबरेज़ भाई तुम्हारे लिए बहुत संजीदा हैं। वो तो खुदा जाने किस मिट्टी के बने हैं कि इन्हें कोई लड़की पसंद ही नहीं आती थी, लेकिन जब से तुम्हें देखा है दिन रात मेरी जान खा रखी है कि बस जल्दी से रिश्ता पक्का करवा दो। वेरी सैड, मुझे इनसे हमदर्दी है, लेकिन गुस्ताखी माफ़। मैं शादी नहीं करना चाहती। आप इनके लिए कोई अच्छी सी लड़की देख लें। सुमेरा, तुम इत्मीनान से सोचकर जवाब देना, कोई जल्दी नहीं है, मैं फिर आऊँगी। सर आंखों पर आएँ, लेकिन इस ख्याल से ना आए गोया मेरी तरफ से साफ इनकार है। फहमीना ने मायूसी से कहा, बेहद माजरत के साथ। दरअसल मैं ज़हनी तौर पर शादी के लिए तैयार ही नहीं हूँ। मैं तो बड़ी उम्मीद लेकर आई थी। सुमेरा, मुझे माफ़ कर दें, वो नादिम सी सर झुकाकर बोली, और फहमीना उसे प्यार करके चली गई। उसे सुमेरा के इनकार से बहुत दुख हुआ था, क्योंकि सुमेरा उसे दिलो जान से पसंद आई थी। बहरहाल वो दिल में उसकी तरफ से कोई बुराई या मलाल लेकर नहीं गई, लेकिन जब उसने अपनी अम्मी को सुमेरा के इनकार की इत्तला दी तो वो आग बगोला हो गई। इन्हें अपनी तौहीन का एहसास पागल कर गया, और उन्होंने खुदा जाने दानिश से किन अल्फाज में सारी बातें नमक मिर्च लगाकर कहीं कि वो भुनाए हुए सीधे उसके पास पहुंचे। इस वक्त वो बेहद खुशगवार मूड में थी और डेक पर अपने पसंदीदा कैसेट लगाकर सुन रही थी, फैज़ की गज़ल और ग़ुलाम अली की आवाज़। वो तो इस वक्त किसी दूसरी ही दुनिया में खोई हुई थी कि अचानक दानिश को अपने सर पर देखकर सकता हो गया। वो हड़बड़ाकर सीधी हो बैठी। सुमेरा, आखिर तुम चाहती क्या हो? जी, मैं इस वक्त फैज़ की गज़ल सुनना चाहती हूँ, वो भी ग़ुलाम अली की आवाज़ में। होश की दवा करो। दानिश ने डेक का स्विच ऑफ कर दिया। मैं पूछ रहा हूँ कि तुमने तबरेज़ के रिश्ते से इनकार क्यों किया? अब तुम्हारे लिए कोई लड़का अर्श से तो उतरने से रहा। इन चारों को रिजेक्ट कर दिया। तबरेज़ में क्या बुराई थी? तुमने मेरा सुकून गारत कर दिया है। शादी से इनकार करके तुम बार बार मुझे हर्ट कर रही हो। मैं और ज़्यादा तुम्हारी हठधर्मी बर्दाश्त नहीं करूँगा। या तो शादी करो या फिर इस घर से चली जाओ। मैं दुनिया वालों की बातें नहीं सुन सकता। तुम्हें क्या पता हम दोनों को लेकर लोग कैसी कैसी बातें बनाते हैं। मैं तुम्हारे पागलपन की वजह से अपनी इज्जत खाक में नहीं मिलाऊंगा। और हाँ, मैं 1 हफ्ते के लिए बाहर जा रहा हूँ। वापस आऊँ तो तुम्हें बिल्कुल नॉर्मल देखूँ। मेरी पसंद से शादी नहीं करना चाहती ना। सही, अपनी पसंद बताओ ताकि मैं भी सुकून से जी सकूँ। ओके? दानिश जिस तरह आए थे उसी तरह चले गए। ना उसके जज्बात का एहसास किया, ना नरमी से बात की। बस सारे वक्त जहर उगलते रहे। भला वो कौन अहमक लोग हैं जो दानिश का नाम मेरे साथ जोड़ रहे हैं? क्या मेरा दिमाग ख़राब हुआ है जो इस पत्थर से अपना सर फोड़ूंगी? शादी मेरी होना है और परेशान ये हो रहे हैं, बड़े बेचारे मजनू के सगे तो यही हैं, पराई मोहब्बत को सीने से लगाए मर मर कर जी रहे हैं और अपने साथ दूसरों को भी मार रहे हैं। अच्छी धौंस है, या तो शादी करो या चली जाओ। जानते हैं ना कि इस घर के अलावा मेरा कहीं और ठिकाना भी नहीं है, जब तो घर से निकाल रहे हैं। चचा जान जिंदा होते तो किसकी मजाल थी कि मुझे यहाँ से निकालता। सुमेरा फूट फूट कर रोने लगी। खूब रोई, और जब रो धोकर जी हल्का हुआ तो वो एक फैसले पर पहुंच चुकी थी। 1 हफ्ते के बजाय दानिश को 10-12 दिन बाहर लग गए। घर वापस आए तो सन्नाटे का एहसास हुआ। करीम बाबा, उन्होंने बरामदे में अपना सफारी सूट रखकर आवाज़ दी। बाबा इनकी आवाज़ सुनकर जल्दी से सामने आ गए और इनका सामान उठाकर कमरे में रखा है। जब तक वो गुस्ल से फारिग हुए, करीम बाबा ने चाय लगा दी। दानिश ने चाय के छोटे छोटे घूंट लेते हुए रिस्ट वॉच पर नज़र डाली। अभी तो सुमेरा यूनिवर्सिटी से नहीं आई होगी। बाबा, मैं सोने जा रहा हूँ, खाना लग जाए तो जगा लेना। बाबा इस बात में गर्दन हिलाकर चले गए तो वो बिस्तर पर लेट गए और सोने की कोशिश करने लगे, लेकिन बार बार सुमेरा का ध्यान आ रहा था। अपने नारवा सलूक पर वो खासी शर्मिंदा थे। मुख्तलिफ मसरूफियात में उलझे रहने के बावजूद वो एक पल भी सुमेरा को नहीं भूले। क्या सोचती होगी वो लड़की? अरे, शादी से इनकार ही तो किया था, ये उसका हक है और वो उस पर ज़बरदस्ती कर रहे थे। दुनिया वालों की लंबी ज़ुबानों का तो इतना ख्याल और इस छोटी सी लड़की के जज्बात का
ذرا بھی خیال نہیں کیا۔ کیا کیا سوچتی ہوگی، غریب کے گھر سے نکل جانے کو کہہ دیا۔ میں بھی غصے میں پاگل ہو جاتا ہوں۔ میں اس سے معافی مانگ لوں گا اور آئندہ اس پر کبھی زبردستی نہیں کروں گا۔ بن ماں باپ کی لڑکی کا میرے سوا ہے ہی کون؟ اور میں بھی غیریت برتنے لگا۔ وہ مجھ پر بوجھ تو نہیں ہے، اس کا اپنا سرمایہ اتنا ہے کہ 10 کو کھلا کر کھا سکتی ہے۔ سوچتے سوچتے وہ نیند کی آغوش میں چلے گئے۔ پھر شاید کریم بابا کی آواز پر ہی ان کی آنکھ کھلی تھی۔ اٹھنے کو دل تو نہیں چاہ رہا تھا، لیکن سمیرا کے خیال سے بستر چھوڑ دیا۔ وہ کھانے کے لیے اس کا انتظار کر رہی ہوگی۔ پانی کے 2-4 چھینٹے چہرے پر مارے اور تولیے سے پانی خشک کر کے آئینے میں اپنا جائزہ لیا۔ کنگھے سے بال برابر کیے اور کھانے کے کمرے میں چلے گئے۔ کریم بابا مستعدی سے ایک کنارے پر کھڑے تھے۔ انہوں نے اپنی مخصوص کرسی پر بیٹھ کر سمیرا کی کرسی پر نظر ڈالی اور کریم بابا سے بولے، سمیرا کو بلا لیجیے، میرے آنے کا پتہ تو دیا ہوگا۔ جی، وہ سمیرا بی بی تو نہیں ہے، کہیں گئی ہیں؟ وہ مستعجب ہو گئے۔ صاحب جی، وہ تو اسی شام ہاسٹل چلی گئی تھیں جس دن آپ باہر گئے تھے۔ ہاسٹل چلی گئیں؟ مجھ سے کچھ کہے بغیر؟ وہ تو کہہ رہی تھی کہ آپ کو پتہ ہے۔ اور دانش چند لمحے گمسم بیٹھے رہے۔ کریم بابا نے ڈش کا سرپوش ہٹایا تو وہ ہوش میں آئے، بے دلی سے 2-4 لقمے کھائے اور کھڑے ہو گئے۔ کریم بابا نے افسوس سے سر ہلایا۔ بی بی کے سامنے پھر بھی ٹھیک سے کھا لیتے تھے، اب وہ بھی کیا؟ بابا کھانے کے برتن بڑھاتے ہوئے بڑبڑا رہے تھے۔ خود ہی اسے غصہ کیا جو بی بی چلی گئیں، اب رہیں اکیلے۔ سگریٹ سلگا کر دانش نے کئی کش لیے اور پھر ایک کے بعد ایک کئی سگریٹیں پھونک ڈالیں۔ سمیرا گھر چھوڑ کر ہاسٹل چلی گئی۔ میری بات کا اتنا زیادہ اثر لیا، جبکہ جانتی ہے کہ میں پاگل ہوں، ذہنی مریض ہوں، ایک محروم اور ناآسودہ شخص ہوں۔ وہ کس مثبت رویے کی امید کیوں رکھتی ہے؟ میں نے اس کے مستقبل کے بارے میں سوچا تھا۔ ارے شادی سے انکار تھا تو نہ کرتی، میں زبردستی تو نہیں کرتا۔ میں نے کہا چلی جاؤ اور وہ چلی گئی۔ اتنا بھی غصہ کس کام کا؟ لیکن میں نے ہی کیوں کہا کہ چلی جاؤ؟ غلطی تو میری ہی ہے، سراسر میری غلطی ہے۔ وہ گھر میں تھی تو کیسی رونق تھی، مجھ سے کتنی بے تکلفی سے باتیں کرتی تھی۔ اس کی شوق شرارت کا میں نے کبھی برا نہیں مانا، اچھی لگتی تھی اس کی باتیں۔ میرے جیسے پتھر انسان کو اس نے زندگی سے پیار کرنا سکھایا، اور میں نے اسے کیا دیا؟ دکھ، صدمہ، ہاسٹلوں کی زندگی۔ اس نے میری زندگی کو سلیقہ دیا، ترتیب اور توازن دیا۔ میں نے اس کی اچھی بھلی زندگی میں زہر گھول دیا، اسے بکھرنے پر مجبور کر دیا۔ میرا فرض تھا کہ اسے سنبھالتا، اسے خوشیاں دیتا، اس کی مرضی اور خوشی کا خیال کرتا۔ ابو اسے کتنا چاہتے تھے، بیٹی بیٹی کہتے، ان کا منہ نہ تھکتا تھا۔ اور ان کے بعد دانش کھڑکی میں جا کر کھڑے ہو گئے۔ لان میں موسمی پھولوں کے تختے رنگوں اور خوشبوؤں کے خزانے لٹا رہے تھے۔ اندر کی گھٹن کیسی ناقابل برداشت ہو رہی تھی۔ انہوں نے جلدی جلدی لباس تبدیل کیا، گاڑی کی چابی اٹھائی اور باہر نکل گئے۔ یونیورسٹی سے ملکہ ہاسٹل کے گیٹ پر گاڑی روک کر وہ بہت دیر تک اسٹیئرنگ پر ہاتھ رکھے بیٹھے رہے اور ان بلند و بالا پتھریلی دیواروں کو دیکھتے رہے، جس کے پیچھے وہ شوخ و شنگ معصوم لڑکی ان کے رویے کا دکھ سنبھالے نہ جانے کس حال میں ہوگی۔ ہو سکتا ہے کہ وہ ان کا نام سن کر ملنے سے انکار کر دے، اور اسے کرنا بھی چاہیے۔ اس کی انا کا بت پاش پاش کر کے انہوں نے بھی کون سا اچھا سلوک کیا ہے۔ اسی وقت لڑکیوں کا ایک گروپ رنگ برنگے آنچل اڑاتا ان کے نزدیک سے گزرا اور ہاسٹل میں داخل ہو گیا، لیکن ان میں وہ نہیں تھی۔ لڑکیوں کے شوخ کہکے اور مترنم ہنسی ان کی سماعت میں شہد گھول گئی۔ وہ بھی تو ایسی ہی منچلی لاپرواہ اور زندہ دل صاحب تھی، وہ اتنی کہ جو دل میں آیا کہہ دیا۔ اور وہ کتنے منافق ہیں، کیسے بے درد ہیں، اس معصوم لڑکی کا دل توڑ دیا۔ ایک سر دہا ان کے لبوں سے خارج ہوئی اور انہوں نے گاڑی سٹارٹ کر کے اس کا رخ گھر کی طرف کر دیا۔ اس دن سے ان کے معمولات میں نمایاں فرق آیا۔ آفس برائے نام ہی جاتے تھے، زیادہ تر اپنے کمرے میں پڑے سگریٹ پھونکتے رہتے۔ کریم بابا کی شامت آئی رہتی، ناشتہ کھانا بس جینے کی حد تک رہ گیا تھا۔ دن بھر میں 20 کپ کافی کے پی کر جاتے، اور گھر کے باہر ان کا کون سا ایسا رفیق غم گسار تھا جو ان کی کیفیت دیکھتا اور ہمدردی کرتا۔ لے دے کے ایک کریم بابا اور فاطمہ ہی تھے جو ان کی حالت پر کوڑھا کرتے۔ غسل کرنا، شیو کرنا اور لباس تبدیل کرنا فضولیات میں داخل ہو گیا تھا۔ ان ساری بے اعتدالیوں اور بد احتیاطیوں کا جو انجام ہونا تھا وہ ہوا۔ وہ بیمار پڑ گئے، بخار آیا تو بغیر علاج معالجے کے ٹائیفائڈ ہو گیا۔ کریم بابا نے ڈاکٹر کو دکھایا اور ڈاکٹر نے انہیں ہسپتال میں داخل کرا دیا۔ اب پورے 11 دن کے بعد وہ گھر جا رہے تھے۔ کیا یہ سب محض اس لیے ہے کہ سمیرا ان سے ناراض ہو کر چلی گئی ہے؟ کوئی ان کے اندر بیٹھا ان سے سوال کر رہا تھا۔ اس کے سوا کیا ہو سکتا ہے؟ انہوں نے سوالوں کی تکرار سے عاجز آ کر سر جھٹکا۔ وہ بھلا کیسے اعتراض کرتے؟ جذبوں کی یلغار نے انہیں بے دم کر دیا تھا۔ ان کا سارا تن تنا، سارا جوش رخصت ہو گیا تھا۔ وہ چھوٹی سی لڑکی جسے انہوں نے قابل اعتنا نہیں سمجھا تھا،
ان سے چھپ کر کب ان کے دل کے کواڑ کھول کر اندر جا بیٹھی، انہیں خبر ہی نہیں ہوئی۔ وہ اپنے جذبوں کو ندامت کا نام دیتے رہے، پچھتاووں کی آگ سمجھتے رہے۔ بات صرف اس کی خفگی کی ہوتی تو وہ اسے منا لیتے، لیکن ان کے دل میں چور تھا، اس لیے وہ اس کا سامنا کرنے سے کتراتے تھے۔ بھاگتے رہے، لیکن اپنے آپ سے بھاگ کر کہاں جاتے؟ وہ خود اپنے اسیر تھے۔ اسے ان کے جذبوں کی خبر بھی نہیں ہوگی، وہ انہیں پاگل سمجھے گی، سودائی سمجھے گی۔ آخر عمر کا فرق بھی کوئی معنی رکھتا ہے۔ انہیں ایک بار پھر اپنے جذبوں کو خاک کرنا ہوگا۔ اس بار انہیں کسی کی بے وفائی نہیں، معصومیت نے مارا ہے۔ وہ کبھی اس کا نام اپنی زبان پر نہیں لائیں گے، اسے ملنے کی کوشش بھی نہیں کریں گے۔ کبھی وہ ان کی راہوں میں آئی بھی تو اپنا راستہ بدل دیں گے، اسے پہچاننے سے انکار کر دیں گے۔ اسی میں اس کی بھلائی ہے۔ وہ اس کے حق میں ظالم اور سنگ دل بن جائیں گے تاکہ وہ ان سے نفرت کرتی رہے اور ان کے درمیان فاصلے بڑھتے رہیں۔ یہی ٹھیک ہوگا۔ گھر آ گیا۔ کریم بابا نے انہیں سہارا دے کر کمرے تک پہنچایا اور باہر سے ہی لوٹ گئے۔ دانش نے پردہ ہٹایا اور قدم رکھا اور چونک پڑے۔ وہ وہی تھی، کھڑکی میں لان کی طرف رخ کیے کھڑی تھی۔ اس کی لمبی سی چوٹی پشت پر پڑی تھی۔ آن واحد میں وہ اپنے سارے فیصلے، سارے عہد بھول گئے۔ لبوں سے دھیرے سے ایک نام خود بخود پھسلا اور ان کی سماعت سے ٹکرا کر معدوم ہو گیا۔ سمیرا، سمی۔ وہ مڑی۔ آنسوؤں سے لتھڑا ہوا اس کا گلابی چہرہ شبنم میں بھیگے گلاب کے پھول کی مانند لگ رہا تھا، اور بے ساختہ دانش کے دونوں بازو واہ ہوئے اور وہ دوڑ کر ان کے بازوؤں میں سما گئی۔